बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि फ़ौज इमरान खान से बेहतर ताल्लुकात चाहती है। फौजी जर्नैल का बेटा पैगाम लेकर बनी गाला पहुंच गया। अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट। और इसके साथ साथ आपको यह भी बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त पाकिस्तान की मकबूल तरीन सियासी जमात है। नवाज लीग के अहम तरीन रहनुमा ने एतराफ़ कर लिया। इससे पहले कि आपको तफसीलात बताएं कि कप्तान तक ये फौजी जर्नैलों का पैगाम कब और कैसे पहुंचाया गया, आपको लेकर जाते हैं ख्वाजा आसिफ के दो अहम तरीन एतराफ़ात की जानिब। दो एतराफ़ किए नवाज लीग के सीनियर रहनुमा है ख्वाजा आसिफ, जो कि इस वक्त वज़ीर दिफा भी हैं, और एक एतराफ़ उन्होंने ऑन द रिकॉर्ड किया और दूसरा एतराफ़ उनका ऑफ द रिकॉर्ड है, जो कि उनके करीबी चंद ज़राए का दावा है, जो कि वो बात कर रहे थे कुछ अपने करीबी ज़राए के साथ। पहला एतराफ़ उन्होंने इस बात का किया कि बिलाशुबा इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है नवाज लीग की, पीपल्स पार्टी की और MKM और दीगर इत्तेहादियों की, वो इस वक्त मकबूल हरगिज़ नहीं है, मकबूलियत के सबसे कम दर्जे के ऊपर है, क्योंकि पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफे के बाद मुल्क के अंदर बेतहाशा इजाफा महंगाई में हो चुका है। आम लोग इस वक्त इस हुकूमत पर सख्त तनकीद करते हुए नजर आ रहे हैं, ऐसा कहना है ख्वाजा आसिफ का। दूसरा बड़ा और अहम तरीन एतराफ़ ख्वाजा आसिफ ने यह किया, जो उनके करीबी ज़राए का दावा है, कि उन्होंने इस बात को तस्लीम किया कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पाकिस्तान की मकबूल तरीन सियासी जमात है और इमरान खान पाकिस्तान के मकबूल तरीन सियासी रहनुमा हैं। और उनके करीबी ज़राए का यह भी दावा है कि ख्वाजा आसिफ का यह कहना था कि अगर इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म ना किया जाता तो अब दो जो अहम तरीन बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं, उससे यह अंदाज़ा हो रहा है कि इमरान खान क्या चाहते थे और हमेशा के लिए उनकी जो सियासी जमात है उनके रास्ते, नवाज लीग के रास्ते बंद हो सकते थे। ख्वाजा आसिफ ने अपने करीबी ज़राए को यह कहा कि एक तो FATF के हवाले से पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी जो बिलाशुबा इमरान खान की हुकूमत के इक़दाम थे, और दूसरा इस वक्त जो फिगर्स आए हैं इकनॉमिक सर्वे के अंदर, पाकिस्तान ने गुज़श्ता एक साल के अंदर जिस रफ्तार से पाकिस्तान की मईशत ने तरक्की की, इससे यह नज़र आ रहा है कि ये दोनों बड़े जो मामलात थे, इनके बाद इमरान खान बजट देने के बाद इलेक्शन में जाने का, अर्ली इलेक्शन में जाने का ऐलान कर सकते थे और उसके बाद एक मरतबा फिर वाज़ेह अक्सरियत के साथ असम्बली पहुंचकर अगले 5 बरस के लिए पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म बन सकते थे। यह है ऑफ द रिकॉर्ड एतराफ़ ख्वाजा आसिफ का। और उन्होंने कहा कि इसलिए हमने इमरान खान की ये हुकूमत ख़त्म की, क्योंकि ऐसी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नवाज लीग के रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद हो रहे थे। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस माहौल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस हुकूमत के खिलाफ बैरूनी साजिश के साथ साथ लोकल हैंडलर्स ने भी उनका साथ दिया और उसकी क्या वजूहात थी। अब जनाब आपको बताते हैं कराची के एक अहम तरीन हल्के के हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बढ़ती मकबूलियत, NA 240 का कम तरीन टर्नआउट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया और जिसकी बिना पर टर्नआउट NA 240 में सिर्फ और सिर्फ 8.5% रहा। लेकिन अब आमिर लियाकत की खाली होने वाली नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ज़िमनी इंतखाबात लड़ने का ऐलान कर दिया है, और ऐसा कहना है जनाब अली जैदी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि NA 245 के ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। उन्होंने कहा कि MKM समेत तमाम सियासी जमातों को शहरियों ने NA 240 में मुस्तरद कर दिया है। अब यह मौका है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे बढ़े और यह साबित करे कि बिलाशुबा कराची के अवाम की नुमाइंदा जमात सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। उन्होंने कहा कि EVM के इस्तेमाल से जिस किस्म के हालात NA 240 में पैदा हुए, अगर EVM का इस्तेमाल किया जाता तो ना पैदा होते। MKM के वफाकी वजीर अमीनुल हक ने भी EVM की हमायत की थी। अली ज़ैदी ने कहा कि MKM ने काबीना में बार बार मरदमशुमारी का मामला उठाया, लेकिन अब पुरानी मरदमशुमारी पर इंतखाबात हो रहे हैं, यहाँ तक कि बल्दियाती इंतखाबात भी पुरानी मरदमशुमारी पर हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने MKM के साथ किया गया कौन सा मुआहदा पूरा किया, क्या MKM के दफातर खुल गए या कारकुनान रहा हुए। उन्होंने कहा कि ये हैदराबाद और कराची में सियासी एडमिनिस्ट्रेटर लाना चाहते हैं, लेकिन दोनों शहरों में PTI ही का मेयर होगा। उन्होंने कहा कि अब बिलावल भुट्टो जरदारी और मरियम नवाज को लॉन्ग मार्च याद नहीं आ रहा, अब MKM को महंगाई याद नहीं आ रही। उन्होंने 19 जून को कराची में महंगाई के खिलाफ मुजाहरे का ऐलान करते हुए कहा कि इमरान खान की काल पर कराची समेत मुल्क भर में, पाकिस्तान भर में महंगाई के खिलाफ एहतजाज होगा।
اور آپ کو یہ بتائیں کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے NA 245 میں ضمنی انتخابات کے لیے پولنگ 27 جولائی کو ہونے جا رہی ہے اور کاغذات نامزدگی 24 جون تک جمع کرائے جا سکتے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کراچی کے اس الیکشن میں حصہ لینے جا رہی ہے۔ اب جناب آپ کے گوش گزار کرتے ہیں، کپتان سے فوجی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے رابطے تاحال جاری ہیں، اور اسی پلیٹ فارم پر ہم آپ کو یہ بتا چکے کہ کم و بیش اس کل کے رابطے کے بعد کل ملا کر کم و بیش کپتان سے 6 بار براہ راست اور بالواسطہ رابطے جو ہیں وہ کیے جا چکے ہیں۔ 4 جو رابطے ہیں وہ براہ راست پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جو ان کی نچلے درجے کی قیادت یعنی عمران خان کے بعد جو سیکنڈ ان کی لیڈرشپ ہے ان سے کیے گئے، جس میں شاہ محمود قریشی شامل ہیں، اسد عمر شامل ہیں، جس کے ساتھ ساتھ پرویز خٹک شامل ہیں، اور اس کے بعد آخری جو 2 رابطے ہیں، 5واں رابطہ ریٹائرڈ فوجی جرنیلوں کے ذریعے کیا گیا، اور اب 6واں اور آخری اہم ترین رابطہ جس میں یہ کپتان کو کہا گیا کہ فوج عمران خان کے ساتھ بہتر تعلقات چاہتی ہے، وہ رابطہ کیا گیا ہے جناب پاکستان کی تاریخ کے ایک جو ہے وہ آرمی چیف جنرل ضیاء الحق ان کے بیٹے اعجاز الحق کی جانب سے۔ ایک بات ذہن میں رکھیے کہ فوجی جرنیل چاہے زندہ ہو، فوت ہو جائے، ریٹائر ہو جائے، اور لیکن اس کے باوجود آرمی کی جانب سے ان کا ایک پورا ایک طریقہ کار ہے کہ ان کا اسی طرح سے جو ہے وہ احترام کیا جاتا ہے، اسی طرح سے ان کا خیال رکھا جاتا ہے۔ بلا شبہ جنرل ضیاء الحق کو بھی فوج جو ہے وہ اون کرتی ہے، اور اعجاز الحق کے ساتھ بھی فوج کے بہتر تعلقات ہے، اور یہ ملاقات ہوئی ہے جناب اعجاز الحق نے عمران خان سے ملاقات کی ہے اور مقتدر حلقوں سے بہتر تعلقات کی کوششوں پر اتفاق ہوا ہے، ہیڈ لائن یہ نکالی گئی ہے۔ لیکن اعجاز الحق کی جانب سے فوج کی سینئر قیادت کا پیغام عمران خان تک پہنچایا گیا ہے، یہ کہا گیا ہے کہ فوج عمران خان کے ساتھ بہتر تعلقات چاہتی ہے، اور وہ فوج کا سیاست کے اندر کسی قسم کا کوئی کردار نہیں، اس پیغام میں یہ کہا گیا، اور یہ بھی کہا گیا کہ مستقبل کے الیکشن کے حوالے سے اگر آپ کو کسی قسم کے تحفظات ہیں تو آپ وہ دور کر دیں۔ مستقبل کے الیکشن کے حوالے سے فوج کا، فوجی اسٹیبلشمنٹ کا کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ سیاسی کردار نہیں ہوگا، اور تمام سیاسی جماعتوں کے لیے ایک اوپن جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ ہوگی، اور سیاسی صورتحال اور مہنگائی سے پیدا ہونے والی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ اس ملاقات میں ضمنی انتخابات، حکومت اور IMF کے معاملات پر بات چیت کی گئی، اور اس پر بھی اتفاق کیا گیا کہ الیکشن میں دھاندلی کے کسی بھی منصوبے کو ناکام بنایا جائے گا۔ عمران خان نے سابق وزیر اعظم عمران خان نے اعجاز الحق کو یہ کہا کہ موجودہ بحران کا واحد حل فوری اور شفاف الیکشن ہے، جتنی جلدی نئے انتخابات ہو جائیں گے ملک اس دلدل سے نکل جائے گا۔ اور اعجاز الحق نے ذرائع کے مطابق انہیں یہ کہا کہ وہ عمران خان کا یہ پیغام مقتدر حلقوں تک پہنچائیں گے کہ بلا شبہ ملک میں نئے انتخابات کے حوالے سے پاکستان کے تمام ادارے، اسٹیبلشمنٹ ہو یا عدلیہ ہو، ان کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ عمران خان نے کہا کہ ڈالر، پیٹرول اور بجلی سمیت ہر چیز اب عوام کی پہنچ سے باہر ہو چکی ہے، غریب عوام مہنگائی کے طوفان میں پس چکے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ میرے دل میں افواج پاکستان کی بہت عزت ہے، اور میں بارہا یہ کہہ چکا ہوں کہ فوج ہے تو پاکستان ہے، اور میں خود سے بھی زیادہ اور پاکستان تحریک انصاف سے بھی زیادہ فوج کو پاکستان کے لیے اہم سمجھتا ہوں، لیکن ایک ایسے معاملات کے اوپر کہ جب تمام اداروں کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، تمام اداروں کو ہر صورت اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ گرے لسٹ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ بلا شبہ یہ سول اور ملٹری قیادت کی کوششیں تھیں، تمام پاکستان کے اداروں نے اس میں اہم ترین کردار ادا کیا، لیکن انہوں نے کہا کہ جو پرائمریلی جو کریڈٹ اس کا جاتا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو جاتا ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف ہی کی حکومت اس تمام تر معاملات کی قیادت کر رہی تھی، کیونکہ جو پاکستان کی سول قیادت ہے وہ پہلے بھی 2017-18 میں موجود تھی، فوجی قیادت بھی موجود تھی، لیکن اس کے باوجود پاکستان گرے لسٹ میں گیا۔ لیکن اب حالیہ یہ اطلاعات اور یہ اعلان اور یہ اعلامیہ FATF کی جانب سے کہ پاکستان کو جلد گرے لسٹ سے نکال دیا جائے گا، اس پر پوری پاکستانی قوم مبارکباد کی مستحق ہے۔ اس کے اوپر سیاست نہیں کی جانی چاہیے، ڈیفینیٹلی یہ ایک ریاست کا کردار تھا، لیکن یہ بات بالکل درست ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس سارے معاملے کو لیڈ کر رہی تھی، اور بلا شبہ پاکستان تحریک انصاف کی انسداد دہشت گردی کے حوالے سے اور اینٹی منی لانڈرنگ کے حوالے سے کوششوں کے نتیجے میں پاکستان کا جو نام ہے وہ FATF کی گرے لسٹ سے نکلنے جا رہا ہے، اور جو امپورٹڈ حکمران ہیں موجودہ پیپلز پارٹی، اس کے ساتھ ساتھ نواز لیگ، مولانا فضل الرحمان اور دیگر جو تمام تر سیاسی جماعتیں ہیں، انہوں نے قومی اسمبلی کے اندر FATF کے بل کی مخالفت کی تھی، بلکہ وہ بلیک میل بھی کر رہے تھے کہ انہیں اگر NRO دیا جائے گا تو FATF کے بل کی حمایت کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔